सोशल मीडिया पर हक खतीब नामी बहरूपिया जिसको कहा जाता है वो बहुत ज्यादा वायरल है और सीनियर एंकर पर्सन इकरारुल हसन की जानिब से उनको एक बार उनके आस्ताना पर जाकर एक्सपोज भी किया गया है। अगर वो इतने ही पहुंचे हुए हैं तो क्यों ना यहाँ पर हजारों लोगों की तादाद मौजूद है जो डिसेबल कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, जो किसी न किसी जिस्मानी माजूरी में मुब्तला हैं, तो अपनी शुफ के जरिए हमारे पास जो हजारों लोग मौजूद हैं उनको मुस्तफीद करें, उनको फायदा पहुंचाते हैं। आप जो काम अपने पैरों की मदद से करते हैं, हम वही काम अपने पहियों की मदद से करते हैं। खतीब साहब अगर मुझे देख रहे हैं या उनका चाहने वाला कोई मुझे देख रहे हैं तो मेरी बड़ी मोहतबाना उनसे गुजारिश है कि औरों को छोड़ें, आप मुझे ही व्हील चेयर से उठा के दिखा दें। कितने लोग हैं जो आप चाहते हैं कि जिनको आप हक खतीब के पास ले जाएं या हक खतीब आपके पास आए? जी लाखों में तादाद है, हज़ारों की तादाद में तो हमारे पास यहाँ रजिस्टर्ड है। पाकिस्तान की 15% आबादी इस वक्त मजदूरी का शिकार है। हमारा मजाक उड़ाया जा रहा है कि एक शख्स व्हील चेयर पर आता है और उसको दम होता है और वो भागने दौड़ने लग जाता है, तो कल को लोग मुझे भी शक की निगाह से देखेंगे कि ये व्हील चेयर पर बैठा है तो ये कोई ड्रामा तो नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जी, चैनल 9 के साथ फैसल अली आपकी खिदमत में हाजिर है। सोशल मीडिया पर हक खतीब नामी बहरूपिया जिसको कहा जाता है वो बहुत ज़्यादा वायरल है और सीनियर एंकर पर्सन इकरारुल हसन की जानिब से उनको एक बार उनके आस्ताना पर जाकर एक्सपोज भी किया गया है। और अब 23 मार्च 2024 को एक बार फिर इकरारुल हसन ने ये ऐलान किया है कि उनके आस्ताना पर जाकर उनको एक्सपोज करने जा रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ डिसेबल कम्युनिटी के नुमाइंदा नादिर खान साहब मौजूद हैं। ये अपनी ज़िंदगी में बेशुमार लोगों की आवाज़ बन चुके हैं, डिसेबल हजरात को सर्विसेज दे चुके हैं और उनको ज़हनी तौर पर तैयार कर चुके हैं कि किस तरह वो माशरे का एक अजीम शहरी बन सकते हैं। इन्होंने आज मुझे कॉल करके बुलाया और इन्होंने ये कहा कि मैं ये बात करना चाहता हूँ, मैं हक खतीब तक आपके तवस्सुत से ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि अगर वो इतने ही पहुँचे हुए हैं तो क्यों ना यहाँ पर हज़ारों लोगों की तादाद मौजूद है जो डिसेबल कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, जो किसी न किसी जिस्मानी माजूरी में मुब्तला हैं, तो अपनी शुफ के ज़रिए हमारे पास जो हज़ारों लोग मौजूद हैं उनको मुस्तफीद करें, उनको फ़ायदा पहुँचाते हैं। नादिर खान साहब से बात करते हैं कि आखिर ये क्या पैगाम देना चाहते हैं, क्या ये बात करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नादिर साहब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। आपने मुझे स्पेशल कॉल करके बुलाया है और आपने कहा है कि आप हक खतीब को पैगाम देना चाहते हैं, ज़रा इसके बारे में बताइएगा। हाँ जी, हमारे पास ना बहुत सारी माएँ ऐसी आती हैं, वालिदैन ऐसे आते हैं जिनके बच्चे मजदूरी का शिकार होते हैं और उनकी बड़ी ख्वाहिश होती है कि वो ठीक हो जाएं उनके बच्चे। तो मैं आज आपको बुलाने का मकसद यही था कि आपके तवज्जुह से उनको ये पैगाम दे सकूं कि वो यहाँ आएँ या हमें आने का मौका दें अपने पास। हम अपने बच्चों को लेकर आते हैं, अपने डिसेबल पर्सन्स को लेकर आते हैं और वो उनको अपनी उनको अपनी शुफ से ठीक करते हैं। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपके नज़दीक, यानी आपने अब तक बेशुमार लोगों की ज़िंदगी बदली है, अपने लोगों को ये पैगाम दिया है कि वो माशरे का अजीम शहरी बन सकते हैं, तो आपने नहीं देखा कि कोई डिसेबल हो, कुदरती तौर पर अल्लाह ताला ने उससे कोई जो हिस्सा है वो छीन रखी है तो वो ठीक हो जाए? अच्छा नहीं, अल्लाह ताला तो कुछ नहीं छीनता, अल्लाह ताला की तो हम मुकम्मल तख्लीक है। बिल्कुल ठीक है, लाइफ़स्टाइल चेंज है हमारा, ठीक है? आप जो काम अपने पैरों की मदद से करते हैं, हम वही काम अपने पहियों की मदद से करते हैं। तो आज तक हमने तो कोई इस तरह का केस नहीं देखा कि जो व्हील चेयर इस्तेमाल करता हो, परमानेंट उसके साथ डिसेबिलिटी हो और वो ठीक हो जाए। ठीक है। तो ये जो सोशल मीडिया पर वीडियोस वायरल हैं कि कोई भी शख्स व्हील चेयर पर आता है, 4-4 लोग उसकी व्हील चेयर को कंट्रोल कर रहे होते हैं, उसको लेकर आते हैं और वो फिर एक दम होता है और एकदम से वो अपनी टांगों के सहारे चलना शुरू कर देता है, व्हील चेयर की मरहून मिन्नत ही नहीं रहता, तो ऐसा कैसे पॉसिबल है? नहीं, इस तरह का पॉसिबल ही नहीं है और अगर इस तरह की बात है तो मेरी वालिदा की ख्वाहिश है कि मैं चलने लग जाऊँ, अपने पैरों की मदद से चलने लग जाऊँ। तो हक खतीब साहब अगर मुझे देख रहे हैं या उनका चाहने वाला कोई मुझे देख रहा है तो मेरी बड़ी मोहतबाना उनसे गुजारिश है कि औरों को छोड़ें, आप मुझे ही व्हील चेयर से उठा के दिखा दें। सही। आपके नज़दीक ऐसा पॉसिबल नहीं? मैं कहता हूँ, मैं तो अगर हक खतीब साहब कह रहे हैं ऐसा पॉसिबल है तो मैं कह रहा हूँ कि वो मेरे पे अप्लाई करें सबसे पहले। तो अगर मैं नंबर्स की बात करूं, आपने कहा कि मेरे साथ बेशुमार लोग हैं जो किसी न किसी माजूरी में, डिसेबिलिटी में मुब्तला हैं, तो कितने लोग हैं जो आप चाहते हैं कि जिनको आप हक खतीब के पास ले जाएं या हक खतीब आपके पास आ जाए? जी लाखों में तादाद है, अच्छा। हज़ारों की तादाद में तो हमारे पास यहाँ रजिस्टर्ड है। पाकिस्तान की 15% आबादी इस वक्त मजदूरी का शिकार है। अगर हक खतीब की फूक में इतनी ही शिफा है
تو یہ جو 15% لوگ ہیں تقریباً پاکستان میں 3.5 کروڑ لوگ ہیں جو مزدوری کا شکار ہیں، ان سب کو ٹھیک کر دیں تو ہم پاکستان پہ بوجھ بنے ہوئے ہیں، کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے ہیں نا معیشت میں پاکستان کی، تو یہ ٹھیک ہو کے کام کریں گے تو ہم پاکستان کی معیشت میں کنٹریبیوٹ کرنے لگ جائیں گے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا، آپ نے بتایا کہ ایک بہت بڑی اکثریت جو ڈسیبلٹی کا شکار ہے، تو کبھی کوئی ایسا ہوا ہے کہ کوئی میڈیسن سے ٹھیک ہو گیا ہو، یا لوگ کہتے ہیں کہ دم میں تو بڑی طاقت ہے، اللہ کے قرآن میں بڑی طاقت ہے، تو اس حوالے سے ایک طرف ایک بہت بڑا یعنی پروپیگنڈا بنایا جا رہا ہے کہ جی ایسا نہیں ہو سکتا، کچھ لوگ کہتے ہیں ہو سکتا ہے، تو یہ کیا کہیں گے؟ بھائی واقعی اللہ کے قرآن میں بڑی طاقت ہے، کلام میں بڑی طاقت ہے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خراب ہیں ہی نہیں، ٹھیک ہے بالکل، جو کام ہم اپنے پیروں کی مدد سے نہیں کر سکتے وہ پہیوں کی مدد سے کر رہے ہیں، کیونکہ اللہ نے ہی قرآن میں فرمایا ہے نا کہ انسان بہترین تخلیق ہے، اس نے یہ تو نہیں کہا جو نہیں چل سکتے وہ بہترین تخلیق نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو قرآن کی تو بات نہ کریں، وہ تو 100% ہمارا یقین ہے اس پہ کہ وہ جو اس میں لکھا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، اللہ کی طرف سے ہے۔ ہاں خطیب صاحب کہتے ہیں علاج تو معذوری کا کوئی علاج نہیں ہے، یہ ایک لائف سٹائل ہے، یہ کوئی بیماری نہیں ہے نا، مجھے بیماری ہو بخار ہو وہ ٹھیک ہو سکتا ہے، اگر آپ کہیں کہ میں چلنے لگ جاؤں گا تو ابھی تک میرے والدین مجھے کوئی ہزاروں لوگوں کے پاس لے کر گئے ہیں، میرا علاج ہوا ہے، بہترین ڈاکٹرز کے پاس علاج ہوا ہے، اندرون ملک اور بیرون ملک ہر جگہ علاج ہوا ہے، میں آج تک اپنے پیروں پہ چل کے میں نے نہیں دیکھا۔ اگر حق خطیب صاحب چلوا سکتے ہیں، مجھے چلا سکتے ہیں، تو میں ضرور انہیں کے پاس آنا بھی چاہوں گا، میں چاہوں گا کہ وہ ہمیں ٹھیک کر دیں، میری ماں کی یہ خواہش ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ اصل میں بات یہ ہے کہ ہمارا ایمان کمزور ہو گیا ہے، ہم اللہ کی بنائی ہوئی چیز کو نامکمل سمجھ رہے ہیں، اس لیے ٹرینڈنگ میں چیزیں آ رہی ہیں، ہم یہ چاہیں گے کہ وہ چلائیں، اور یہاں ڈسیبل پرسن ہم ان پہ یقین کریں گے، بشرط یہ ہے کہ ڈسیبل پرسنز ہم لے کر جائیں گے جن کو وہ ٹھیک کر کے دکھائیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، سوشل میڈیا پر جو ویڈیوز گردش کر رہی ہیں، ایک بندہ ویل چیئر پر جاتا ہے اور صحیح سلامت واپس آ جاتا ہے، پھر اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، اس کو کیا کہیں گے؟ یہ ہماری توہین کر رہے ہیں، اصل میں یہ ویل چیئر جو بڑی رسپیکٹ کا ایلیمنٹ ہے لوگوں کے نزدیک، ویل چیئر پہ بیٹھا ہوا شخص بڑا قابل احترام ہے اس معاشرے کے اندر، لوگ اس کو عزت دیتے ہیں، تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ وہ بدنام کر رہے ہیں۔ ایک سوشل میڈیا میں ویل چیئر رہ گئی تھی جو ابھی تک بدنام نہیں ہوئی، اس کو بھی بدنام کرنا شروع کر دیا ہے ان لوگوں نے، حق خطیب صاحب جیسے لوگوں نے۔ اللہ کرے وہ جو کر رہے ہوں وہ ٹھیک ہو، میں یہ چاہوں گا کہ وہ ٹھیک ہو، کیونکہ اس سے بہت سارے لوگوں کو شفا ملے گی نا، پوری دنیا میں آپ دیکھیں حق خطیب صاحب اللہ تعالیٰ ان کو زندگی سلامتی دے، ہم ان کے کوئی دشمن نہیں ہیں، ہم ان کے عمل کے خلاف ہیں، تو یہ پوری دنیا میں جتنے بھی معذور ہیں یہ ختم ہو جائیں گے۔ تو وہ جو میجورٹی ہے وہ جو ٹھیک ہو رہی ہے، بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے آ کر یہ پیغام دیا کہ جی وہ معذور تھے، کسی نہ کسی معذوری میں مبتلا تھے اور وہ بالکل ٹھیک ہو گئے، تو ان کو کیسے دیکھتے ہیں پھر؟ میں نے پہلے کہا نا کہ وہ یہ ہمارا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ ایک شخص ویل چیئر پر آتا ہے اور اس کو دم ہوتا ہے اور وہ بھاگنے دوڑنے لگ جاتا ہے، تو کل کو لوگ مجھے بھی شک کی نگاہ سے دیکھیں گے کہ یہ ویل چیئر پر بیٹھا ہے تو یہ کوئی ڈرامہ تو نہیں ہے اس طرح کا، تو یہ تو ساری یہ پلانٹڈ چیزیں ہو رہی ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا پاسبل نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں ایسا پاسبل نہیں ہے، اگر حق خطیب صاحب سچے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اس طرح کا پاسبل ہے تو میں ان کا میں سب سے بڑا ان کا چاہنے والا ہوں گا، لیکن وہ اس ڈسیبل کو ٹھیک کریں جس کو ہم لے کر آئیں گے، وہ مجھے ٹھیک ہے، میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں، وہ مجھے اپنے دم سے ٹھیک کر دیں۔ جی تو ناظرین آپ نے جانا، میرے ساتھ نادر خان صاحب موجود تھے۔ نادر خان صاحب ڈسیبل پرسنز کی آواز ہیں، یہ پاکستان بھر میں ڈسیبل پرسنز کے لیے یہ سروسز فراہم کر رہے ہیں، یہ ان کی آواز بنے ہوئے ہیں، اور انہوں نے یہاں پر یہ پیغام دیا، یہ بلاوڑا شریف کے جو پیر ہیں حق خطیب، ان کو یہ پیغام دیا کہ اگر آپ اتنے ہی پہنچی ہوئی سرکار ہیں تو ہمارے پاس ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں جن کی مائیں بہنیں چاہتی ہیں کہ وہ ٹھیک ہو جائیں، وہ اپنی ٹانگوں پر چلنا شروع ہو جائیں، تو ہمارے پاس وہ لوگ موجود ہیں، میجورٹی موجود ہے، آپ ہمارے پاس آئیں گے یا ہمیں اپنے پاس بلا لیں، ہم آپ کے پاس آئیں گے، اور وہ جتنے لوگ جو کسی نہ کسی معذوری میں مبتلا ہیں اپنے دم کے ذریعے ان کو ٹھیک کر دیں، تاکہ ہم بھی معیشت کا حصہ بن سکیں، معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا جو ہے وہ کردار ادا کر سکیں۔ آپ اس والے سے کیا کہیں گے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان فیصل علی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔